जरा सोचो, एक आम सा छाबड़ी फरोश, 12 बच्चों का बाप, कमजोर बदन, जब बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पर आई तो ऐसे खड़ा हुआ जैसे हजारों जर्नैल भी इसके आगे कुछ ना हो। सामने था झूठा नबी, पीछे तलवारों का जंगल, और सवाल ये था कि तुम्हारा क्या ख्याल है, क्या मेरा नबी झूठा है या सच्चा? और जवाब ऐसा कि आज भी जमीनों आसमान गवाही देते हैं। मुसलमा बिन हबीब, जिसे तारीख में मुसलमा कज़ाब कहा जाता है, यमामा जो अभी मौजूदा सऊदी अरब है, वहाँ का एक नजदी इलाका था, वहाँ का रहने वाला था। ये बनो हनीफा कबीले से ताल्लुक रखता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये शख्स इस्लाम लाया, मगर कुछ अरसे बाद अपनी कौम में वापस जाकर इसने झूठा दावा किया कि वो भी अल्लाह का नबी है। इसने कुरान की तरह के जुमले घड़ने शुरू किए और अपनी कौम को बहकाया। मुसलमा कज़ाब ने कहा कि नबूवत आदि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और आदि मेरे लिए है, नाउज़ुबिल्लाह। ये वही शख्स था जिसने बहुत से लोगों को वरगला कर साथ मिला लिया और बिलाकर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में मुसलमानों और मुसलमा के लश्कर में जंगे यमामा लड़ी गई, जिसमें मुसलमा कज़ाब मारा गया और हमेशा के लिए रुस्वा हो गया। मुसलमा कज़ाब ने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खत लिखा कि मेरे साथ एक मुआहदा कर लें, जब तक आप हयाते ज़ाहिरी में हैं आप नबी हैं, और जब आपका विसाल हो जाए तो मैं नबी। या ये मुआहदा कर लें कि आधे अरब के आप नबी और आधे अरब का मैं नबी, मुआज़ल्लाह। इसके हद पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में लिखा, मैं तो अल्लाह का रसूल हूँ, जबकि तू कज़ाब है, झूठा है। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ में कज़ाब लिखा तो फरमाने लगे, कौन लेके जाएगा ये खत उस कज़ाब के दरबार में? अब इसके दरबार में जाना है, हालात बड़े खतरनाक हैं। इसके आगे भी बंदे और पीछे भी बंदे, जान का खतरा भी है। एक सहाबी थे छाबड़ी फरोश, सर पर टोकरा रख के मदीने की गलियों में खजूरें बेचते थे। 11-12 बच्चों के बाप थे, जिस्मानी तौर पर भी कमजोर थे। खजूर खा रहे थे, फटाफट उठे, हाथ खड़ा करके कहा, हजूर किसी और की ड्यूटी ना लगाइएगा, मैं जाऊंगा। जब ये अल्फाज जल्दबाजी में कहे तो इनके मुंह से खजूर के टुकड़े मजलिस में बैठे सहाबा के चेहरों पर गिरे। एक सहाबी कहने लगे, अल्लाह के बंदे, पहले खजूर तो खा ले, बड़ी जल्दी है तुझे बोलने की। तो मुस्कुरा के कहने लगे, अगर खाते खाते ड्यूटी किसी और की लग गई तो क्या करूंगा, मुझे जल्दी है। अल्लाह अकबर। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना नेज़ा दिया, घोड़ा दिया और फरमाया, जरा डट के जाना उस कज़ाब के घर। वो सहाबी अकीदत से नजरें झुकाकर कहने लगे, महबूबे खुदा आप फिक्र ही ना करें। सहाबा कहते हैं कि वो इस तरह निकला जैसे कोई जर्नैल निकलता है। इसका अंदाज ही बदल गया, इसके तौर तरीके ही बदल गए। वो यूं निकले जैसे कोई बड़ा दलेर आदमी जाता है। वो सहाबी मुसलमा कज़ाब के दरबार में गए। वहां एक शख्स जो बाद में मुसलमान हुआ वो बतलाता है, वो सहाबी जिनका नाम हजरत हबीब बिन ज़ैद था, जब वहां दरबार में पहुंचे तो अपना नेज़ा जोर से दरबार में गाड़ दिया। मुसलमान ठटक के कहता है, कौन हो? तो आपने गुर्राते हुए फरमाया, तुझे चेहरा देख के इस बात का अंदाजा नहीं हुआ कि मैं कौन हूँ? मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नौकर हूँ। हमारे तो चेहरे बताते हैं कि नबी वाले हैं। तुझे पता नहीं चला अभी तक कि मैं कौन हूँ? मुसलमा कहने लगा, कैसे आए हो? तो बेनियाजी से फरमाया,
یہ تیرے خط کا جواب لے کے آیا ہوں۔ بادشاہوں کا طریقہ یہ تھا کہ وہ خط خود نہیں پڑھتے تھے، ساتھ ایک بندہ کھڑا ہوتا تھا تو وہ خط پڑھتا تھا۔ مسلمہ نے خط اس بندے کو دیا اور بولا کہ پڑھو۔ اس نے خط پڑھا تو اس میں بھی لکھا تھا کہ تو کذاب ہے۔ جملہ وہاں موجود سب نے سن لیا۔ اکیلے میں ہوتا تو بات اور تھی۔ وہ آگ بگولا ہو گیا، آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ سامنے حضرت سے حبیب بن زید تنے کھڑے تھے۔ غصے سے تلوار لے کے اٹھا اور کہنے لگا، تیرے نبی نے مجھے کذاب کہا ہے، تیرا کیا خیال ہے؟ تو حبیب بن زید مسکرا کے فرمانے لگے، خیال والی بات ہی کوئی نہیں، جسے میرا نبی کذاب کہے وہ ہوتا ہی کذاب ہے، تو 7 سمندر کا پانی بھی بہا دے تو بھی تیرا جھوٹ نہیں دھل سکتا۔ مسلمہ غصے کی شدت سے کانپتے ہوئے کہنے لگا، تو پیچھے پلٹ کے دیکھ، ہر طرف میرے سپاہی، میرے پہرے دار، تلواریں، نیزے، خنجر، تیر سب تیرے لیے لے کے کھڑے ہو، اور یہ سارے میرے ماننے والے ہیں۔ تو حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ میرے 12 بچے ہیں، ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو دودھ پیتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جنہوں نے ابھی چلنا بھی نہیں سیکھا، لیکن جب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام لے کے نکلا تھا تو میں نے پلٹ کے بچے نہیں دیکھے، تو تیرے پہرہ دار کیسے دیکھ لوں؟ جو جی میں آتا ہے کر۔ غلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم جان دینے سے نہیں ڈرتے۔ مسلمہ نے زور سے تلوار ماری، بازو کٹ کے گر گیا۔ کہنے لگا، اب بول، اب تیرا کیا خیال ہے؟ تو آپ فرمانے لگے، تو بڑا بیوقوف ہے، ہمیں آزماتا ہے، ہمیں تو بدر سے لے کر احد تک سب آزما چکے ہیں، تو بھی خیال پوچھتا ہے؟ تو میرا خیال وہی ہے جو میرے نبی نے فرمایا۔ مسلمہ نے پھر تلوار ماری، دوسرا ہاتھ کٹ گیا۔ کہنے لگا، میں تجھے قتل کر دوں گا، باز آ جا۔ آپ فرمانے لگے، تو بڑا نادان ہے، ان کو ڈراتا ہے جو فجر کی نماز پڑھ کے پہلی دعا ہی شہادت کی مانگتے ہیں، جو کرنا ہے کر لے۔ کذاب نے تلوار گردن پر رکھی، کہنے لگا، میں تیری گردن کاٹ دوں گا۔ تو حبیب بن زید فرمانے لگے، کاٹتا کیوں نہیں؟ روایت کرنے والا فرماتا ہے کہ مسلمہ کے ہاتھ کانپے تھے، تلوار چلائی، گردن کٹ گئی۔ ادھر مدینے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آئے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا، میرا حبیب شہید ہو گیا ہے اور رب کریم نے اس کے لیے جنت کے سارے دروازے کھول دیے ہیں۔ یہ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام، جنہیں نہ تلوار جھکا سکی نہ خنجر ڈرا سکا۔ انہوں نے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان ہے اور ان کی عزت پر جان دینا سب سے بڑی سعادت ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں بھی صحابہ کی طرح اپنے نبی سے سچی محبت عطا فرما، ہمارے دلوں کو ایمان پر قائم رکھ، اور جب موت آئے تو ہمیں بھی کلمہ پڑھتے ہوئے شہادت نصیب فرما، آمین۔ حضرت حبیب بن زید کے اس واقعے سے ہم نے کیا سیکھا کہ ایمان پر ڈٹے رہنا سب سے بڑی کامیابی ہے۔ دنیا کی طاقتیں ختم ہو جاتی ہیں، لیکن عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دین کے لیے دی گئی قربانیاں ہمیشہ زندہ رہتی۔ ہم بھی اپنی زندگی میں یہ عزم کریں کہ کسی بھی حال میں حق کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے اور باطل کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہوں گے۔ اللہ ہمیں بھی ایمان کی وہ مضبوطی عطا فرمائے جو صحابہ کرام کو نصیب ہوئی، آمین۔